अस्सलाम वालेकुम लिब्राज, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस हफ़्ते की रिसर्चेज़ लेकर। ये हफ़्ता पिछले हफ़्ते का ही तसलसल है। बस फ़र्क इतना है कि पिछले हफ़्ते ये ख़बरें जो मैंने दी थी ये थोड़ी कमज़ोर थी। अभी अभी स्टार सिचुएशन बदली थी, लेकिन अब उस स्टार सिचुएशन को बदले हुए 8-10 दिन गुजर चुके हैं, तो ये वाली ख़बरें अब ज़्यादा मैच्योर और ज़्यादा इफ़ेक्टिव हो चुकी हैं आपकी ज़िंदगी पर। ख़बरें क्या हैं? 9th हाउस में इस वक्त सूरज और मरकरी दोनों इकट्ठे चल रहे हैं। एंड 9th हाउस पहले समझ लीजिए कि किन चीज़ों का है। एक तो आपकी दिमागी सलाहियतों के तमाम टैलेंट्स 9th हाउस में डिस्कस हो जाते हैं। तो तालिब इल्मों के लिए अगर सूरज 9वें घर में हो तो आला तरीन जगह पर होता है। सीखने एंड सिखाने का अमल मैक्सिमम हो जाता है। कंसंट्रेशन लेवल हाई हो जाती है। फोकसिंग स्किल्स, डी ट्रैक नहीं होता बंदा। जिस मंजिल की तरफ जाना है तमाम तवज्जो उधर ही, और मंजिल आसान होती, सामने नज़र आती। जो लोग किसी आदत की वजह से, किसी कमज़ोरी की वजह से, किसी बीमारी की वजह से, किसी नेगेटिव इवेंट की वजह से डी ट्रैक हो जाते हैं, उनके लिए भी ये अच्छा टाइम है कि वो ट्रैक फुल हो जाए। अगर कोई स्टूडेंट बाअमल है, अगर कोई स्टूडेंट तरक्की करना चाहता है, अगर कोई ज़हनी ज़रखेज़ी वाला लिब्रा तरक्की करना चाहता है, तो इससे अच्छा टाइम और मुयस्सर नहीं आएगा। सूरज फिर घूमेगा, फिर 9th हाउस में आएगा। जब कभी 9th हाउस में आएगा तो यही सिचुएशन पैदा होगी और यही आइडियल सिचुएशन है। इसके बाद भी वो फ़ायदे देता है, अदर हाउसेज़ में भी फ़ायदे देगा, लेकिन इससे ज़्यादा नहीं होंगे। 9th हाउस के एडवांटेजेस, सूरज के 9th हाउस के एडवांटेजेस लिब्रा के लिए आइडियल होते हैं तालीमी कारकर्दगी में, ज़हनी ज़रखेज़ी में, क़ुव्वत हाफ़ज़ा में, कंसंट्रेशन में, फोकसिंग स्किल्स में एंड फियरलेसनेस में। खौफ को भी ख़त्म करता है। एंड मज़े की बात यह है कि इसके मैक्सिमम एडवांटेज में उस वक़्त 4 चांद लग गए जब मरकरी भी सेम हाउस में है। द अदर पॉजिटिव स्टार फॉर द थिंकिंग, प्लानिंग, IQ लेवल, ब्रेवरी, बारीक बीनी, यहाँ तक कि अब आप सामने जिससे बात कर रहे होंगे उसकी नीयत तक को भी समझ जाएंगे कि ये क्या चाहता है। एंड अब अंदाज़ा लगाएं कि ऐसे वर्गोस जो खुद अभी स्टूडेंट हैं, ऐसे लिब्राज जो अभी खुद स्टूडेंट हैं, वो इससे एडवांटेजेस डायरेक्टली हासिल करेंगे। ऐसे बॉसेस जो लिब्रा हैं वो अपने आइडिया से अपनी फर्म को, अपनी कंपनी को ग्रोथ कर सकेंगे। ऐसे लिब्राज जो एम्प्लॉयज़ हैं वो इसी सिचुएशन से अपने आइडियाज़ जनरेट करके अपनी कंपनी को डेवलप कर सकेंगे, अपने आप को डेवलप कर सकेंगे, अपनी मार्केट वैल्यू बढ़ा सकेंगे। और जो मदर फादर लिब्राज हैं वो अपनी औलाद की वेलफेयर के लिए बहुत बारीकी से प्लानिंग करेंगे, जो औलाद के मुस्तकबिल के लिए आगे चलकर बड़ा फ़ायदा देगी। और जो औलाद है और वो लिब्रा है और उसके लिए यही स्टार सिचुएशन है, तो वो अपने माँ बाप की फरमाबरदारी इख्तियार करेगी एंड जज्बा बढ़ेगा। और जज्बे में उकताहट नहीं होगी, जज्बे में डर नहीं होगा, जज्बे में थकावट नहीं होगी। सब चीज़ें ट्रैक पर चल रही होंगी। तो 9वें घर की खुशियां तो आपके लिए भरपूर मुयस्सर। बट 2 अजीब खबरें भी हैं। एक तो यूरेनस आपके यहाँ 8वें घर में है, तो मौक़े आपके पास ज़्यादा नहीं होंगे। जो ज़रा अमली ज़िंदगी में है, 25 साल से 40 साल के लोग जो कैरियर को परफॉर्म कर रहे होते हैं, एम्प्लॉयमेंटशिप में होते हैं, उनके लिए ये वाला टाइम अपॉर्चुनिटी लेस होगा। लैक ऑफ अपॉर्चुनिटीज़ का सामना करना पड़ेगा ड्यू टू यूरेनस इज़ इन योर 8th हाउस। ये सिर्फ इसी हफ्ते नहीं, आगे भी चलेगा। तो आपने मौक़ों को, आपको मौका शनास होना पड़ेगा। आप अपने मौक़ों को ज़ाया मत करिए अपनी सुस्ती से, अपने वसाइल की कमी की वजह से, अपनी मिस प्लानिंग की वजह से, ज़्यादा सोने से, ज़्यादा टाइम किल करने से। अगर मौका ज़ाया करेंगे तो आप मेरी बात लिख लीजिए, अनकरीब आप पछतावे में मुब्तला होना शुरू हो जाएंगे। इसलिए मौका ज़ाया ना करें। जो मौका मिलता है उस मौके को अपनी सलाहियतों के एतबार से प्लान करें और कन्वर्ट करें सक्सेसेस में। मार्स आपके 10th हाउस में है। समंदर पार कारोबार का आगाज़ किया जा सकता है। समंदर पार हिजरत करना चाहें तो कर सकते हैं। समंदर पार अगर अप्लाई किया हुआ था जॉब के लिए तो वहाँ से खुशखबरी आ सकती है। इंपोर्ट एक्सपोर्ट वाले लोगों को, जिनके कैरियर इंपोर्ट एक्सपोर्ट से मबनी है, उन्हें फ़ायदा होगा। इनफरादी ताकत में अगर आप इस वक्त मुस्तहकम हो गए हैं तो शराकतदारी ख़त्म करके इनफरादी काम की तरफ आ सकते हैं। जॉब स्विच करना चाहते हैं तो दिस इज़ द राइट टाइम, जॉब स्विच कर सकते हैं। अगर एप्रिसिएशंस नहीं मिल रही थी तो इस वक्त मार्स के 10th हाउस में होने की वजह से एप्रिसिएशंस मिल सकेंगी और एक से ज़्यादा कारोबार के मौक़े मिल सकेंगे या एक से ज़्यादा सोर्स ऑफ इनकम के मौक़े मिल सकेंगे। अब बुरी खबरों में
وینس 8ویں گھر میں اچھا نہیں ہوتا، سو شادی کے لیے، رومانوی اچیومنٹس کے لیے، رومانس اچیومنٹس کے لیے یہ ٹائم اچھا نہیں ہے، پرپوز کرنے کا بھی ٹائم اچھا نہیں ہے، سم سارٹ آف رومانٹک لیول جتنے بھی ہیں یا ریلیشن شپ کے لیولز جتنے بھی ہیں وہ آسٹرولوجیکل سپورٹ سے خالی چل رہے ہیں یا نیگیٹو چل رہے ہیں، تو تھوڑا محتاط رہیے۔ سیٹرن آپ کے 4تھے گھر میں ریٹروگریڈ ہے، جوپیٹر آپ کے 3رے گھر میں ریٹروگریڈ ہے۔ ان دونوں ریٹروگریشن کی وجہ سے اخراجات کا لیول بڑھے گا، اور اخراجات کو کنٹرول کرنے کے لیے صرف مینجمنٹ کام آئے گی اور کچھ کام نہیں آئے گا۔ تو مینجمنٹ ضرور کریے، چیزوں کو سمجھیے، جہاں غیر ضروری اخراجات ہو رہے ہیں انہیں کنٹرول کریے۔ اینڈ اس کے علاوہ لیگ پولنگ کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے، بہت قریبی لوگ لیگ پول کر سکتے ہیں۔ تو کوئی بھی کام کریے، کسی طرح کا بھی کام کریے، رسک ٹیکنگ کا ٹائم ہے یہ، لیکن اس کا ایک میپ آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے، اس کا ہول سول آپ ہونے چاہیے، ہر چیز کا کنٹرول آپ کے ہاتھ میں ہونا چاہیے، اور آپ کے اندر نظم و ضبط بھی ہونا چاہیے، ڈسپلن۔ سو اگر یہ چیزیں جو میں نے ابھی بیان کی آپ اس کو اسی طرح فالو کریں گے لبراز، تو یقین کر لیجئے یہ ہفتہ خوشیوں سے بھرا ہوا ہوگا، اور یہ ہفتہ اگلے ہفتے کی بنیاد رکھ دے گا، اینڈ اگلے ہفتے عید ہے۔ اگر آپ نے اس ہفتے کامیابی حاصل نہیں کی، اگلے ہفتے پھر آپ ڈپریشن کی شکل میں عید گزاریں گے، یہ مناسب نہیں ہوگا۔ اس لیے اس ہفتے کو غیر معمولی جانیے اور پرفارم کریے، اور اس پرفارمنس کا ریوارڈ ضرور ملے گا، بٹ مینجمنٹ کے ساتھ، نظم و ضبط کے ساتھ، اور تھوڑی اویئرنیس کے ساتھ۔ اگر آپ نے مینجمنٹ بھی کر لی، نظم و ضبط بھی کر لیا، ڈسپلن وے میں ڈیسیجنز بھی لے لیے، اور ہارڈ ورک بھی کر لیا، اور پھر بھی کامیابی نہ ہوئی، تو پھر آپ کے لیے میں جو ریمیڈیز دینے جا رہا ہوں یہ بڑی افیکٹو ہوگی۔ ایک تو گو ود یور برتھ اسٹون، یور برتھ اسٹون از گولڈن ٹوپاز، یلو سفائر، بلو سفائر، روبی اینڈ پرل، اوپل بھی پہن سکتے ہیں۔ یہ سب سٹون ایسے ہیں جو آپ کو فرینڈلی ریڈیشن دیں گے، اینڈ یہ فرینڈلی ریڈیشن ایز اے کیٹلسٹ یوز ہوتی رہے گی، عمل انگیز کے طور پر آپ کی فطری صلاحیتوں کو بڑھائے گی، آپ کے انگزائٹی لیول کو کم کرے گی، جو ریلیشن شپ میں کرائسس اس وقت آئے ہوئے ہیں ان کو ریپیئر کرے گی، جو ہسبینڈ اینڈ وائف ریلیشن میں پرابلم ہے ان کو بھی، اور جو رومانوی زندگی کی ناکامی ہے ان کو بھی یہ ریپیئر کر دے گی۔ اینڈ اسی طرح کی ادروائز جتنی بھی نیگیٹیوٹی آپ کے ذائچے میں ہاروسکوپ سے آ رہی ہے اسے آپ کے سٹونز جو میں نے گنوائے وہ ریپیئر کر دیں گے۔ 8 سے 10 کیرٹ کے درمیان کوئی بھی سٹون آپ پہن سکتے ہیں۔ سورہ یاسین کی سیکنڈ لاسٹ آیت 26 ٹائم ضرور پڑھیے، اینڈ ابھی تو پڑھنے کا بڑا مزہ آئے گا کیونکہ طاق راتیں شروع ہونے لگی ہیں، اور طاق راتیں سال کا سب سے پریشیس ٹائم ہوتا ہے اسپرچول ٹیوننگ کے لیے، اسپرچول فیولنگ کے لیے، روح کو پاکیزہ، روح کو بابرکت کرنے کے لیے، معاملات کو بابرکت کرنے کے لیے بہت اچھا ٹائم ہے۔ 21ویں رات 20ویں روزے کو آ جائے گی، 23ویں، 25ویں، 27ویں، اس میں یہی والا وظیفہ تھوڑا زیادہ کر دیجئے۔ سورہ شمس بھی ساتھ پڑھیے، اینڈ اپنا برتھ اسٹون بھی پہنیے، تو آپ اس سال کے لیے بہترین اسپرچول سپورٹ حاصل کر سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں میری کہی ہوئی باتوں کو، میرا تجربے سے آپ فائدہ اٹھائیں گے، اور اس فائدے سے آپ اپنی زندگی میں خوشیوں کو آسان کر سکیں گے یا خوشیوں کو بڑھا سکیں گے۔ جب بھی آپ کو کسی بھی طرح کی کامیابی ملے، خوشی کی حالت میں، مٹیریل ایڈوانٹیجز کی حالت میں، ریلیشن شپ سٹیبلٹی کی حالت میں، اس نالج سے، تو مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ آپ کی دعائیں میری دنیا اور آخرت کی پراپرٹی ہیں، اور میں اسی چیز کے لیے سمجھیں کہ ہمیشہ آپ سے درخواست کرتا ہوں۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اگلا ہفتہ عید والا ہفتہ ہے، یہ ہفتہ تو 26 مئی سے 1 جون تک تھا، اگلا ہفتہ 2 جون سے شروع ہوگا، تو 7 یا 6 جون تک چلے گا، اور 5 جون کو ہوپ فلی عید ہو جائے گی، اینڈ دیٹ از اے بگ ایونٹ۔ آسٹرولوجیکل بھی اس کی ڈیفینیشن بیان کروں گا کیونکہ نیا چاند ہوتا ہے، اینڈ اس دن ایک ادروائز بھی اسٹار اپنا گھر بدل رہا ہے، اور اس سے آپ کی زندگی پر کیا فرق پڑے گا وہ بھی بیان کروں گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، جاتے جاتے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے۔ اللہ نے کے بعد